अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से ठीक होंगे। पिछली वीडियो के अंदर हमने बीपी के बारे में बात की थी और हमने ये कहा था कि अगर हमारा ब्लड प्रेशर 130 से ज़्यादा ऊपर वाला, जिसको हम सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर कहते हैं, और जो नीचे वाला ब्लड प्रेशर 80 से ज़्यादा होगा, तो ये हम इसको हाइपरटेंशन बोलेंगे। लेकिन उसके बाद बहुत सारे सवाल आए, तो मैंने ये सोचा कि उन सवालों का जवाब इस वीडियो के ज़रिए दिया जाए। सबसे पहली बात ये है कि जो लोग, यानी जो तो लेबल, यानी जिनको पता है कि वो बीपी के मरीज़ हैं, या जिनको बीपी का नहीं पता कि वो मरीज़ नहीं हैं, अगर उनका बीपी 120 से ज़्यादा और 130 से कम यानी 129 तक है, तो हम इसको प्री हाइपरटेंशन बोलेंगे। इसका मतलब ये हुआ कि मुस्तकबिल में उनके लिए ख़तरा है कि उनका ब्लड प्रेशर ज़्यादा हो सकता है। इसलिए अगर कोई बीपी का मरीज़ है या प्री हाइपरटेंसिव है, जिसको अभी तक बीपी का मर्ज़ नहीं है, तो उसके लिए भी ये एहतियात बहुत ज़रूरी है। सबसे पहली बात ये है कि जो भी बीपी के मरीज़ हैं, उनके लिए इम्पॉर्टेंट बात क्या है कि वो अपनी लाइफ़स्टाइल मॉडिफ़िकेशन करें। लाइफ़स्टाइल के अंदर जो सबसे पहली चीज़ ये है, और जो चीज़ फ्री है, वो है फ़िज़िकल एक्टिविटी, वर्जिश या एक्सरसाइज आपको डेली करनी है। अब गाइडलाइन ये कहती हैं कि रोज़ाना आप 30 मिनट के लिए तेज़ी के साथ चलें, जिसमें आपकी दिल की धड़कन आपको महसूस हो। उसका फ़ायदा क्या होगा? उसका फ़ायदा ये होगा कि आपका ब्लड प्रेशर कुछ अरसे बाद नीचे होना शुरू हो जाएगा, और पूरी बॉडी के अंदर जो आपका, जब खून सर्कुलेट करेगा, आपके ब्रेन को खून जाएगा, आपकी पूरी बॉडी के अंदर खून जाएगा, तो उसके साथ साथ आपके जो मूड है वो बेहतर होना शुरू हो जाएगा। जो आपके ब्रेन के जो केमिकल स्ट्रक्चर्स, न्यूरॉन्स होते हैं, वो इम्प्रूव होना शुरू हो जाते हैं। जैसे जैसे इंसान की उम्र बढ़ती है, तो उसके साथ साथ ब्रेन का वो हिस्सा डैमेज होना शुरू हो जाता है। तो जब आप एक्सरसाइज करेंगे तो वहाँ पे खून ज़्यादा जाएगा, उसके नतीजे में आपकी यादाश्त, आपकी नींद और आपकी जो क्वालिटी ऑफ लाइफ वो बेहतर हो जाएगी। जब हम फिज़िकल एक्टिविटी या एक्सरसाइज का कहते हैं, तो बहुत सारी हमारी फीमेल्स हमसे पूछती हैं कि जो हम घर का काम करते हैं, क्या वो एक्सरसाइज कंसिडर होगा? तो उसमें देखें, उसको हम माइल्ड फिज़िकल एक्टिविटी कह सकते हैं, लेकिन वो एक्सरसाइज का या तेज़ चलने का या वर्जिश का बिल्कुल रिप्लेसमेंट नहीं है। उसमें सिर्फ़ और सिर्फ हमारे जो हाथ होते हैं या जो बाजू के मसल हैं, उनकी एक्टिविटी होती है। लेकिन जो प्रॉपर एक डिज़ाइन एक्सरसाइज होती है, उसमें पूरी बॉडी के जो मसल्स हैं, जो पट्टे हैं, जब उनकी मूवमेंट या हरकत हम देते हैं, तो हमारे दिल की धड़कन वक्ती तौर पर तो ऊपर जाती है, लेकिन मुसलसल वर्जिश करने के बाद हमारा ब्लड प्रेशर नीचे रहना शुरू हो जाता है। अब वर्जिश के लिए जो गाइडलाइन है, जो पूरी इंटरनेशनल गाइडलाइन है, वो ये कहती हैं कि आपने हफ्ते में 5 दिन 30 मिनट की वॉक करनी है, या आप हफ्ते के 150 मिनट्स, 150 मिनट आपने ये पूरे करने हैं। ये पहली बात होगी। ये चाहे कोई हाइपरटेंशन यानी हाई ब्लड प्रेशर का मरीज़ हो, उसने भी एक्सरसाइज करनी है, या वो वाला मरीज़ जो अभी प्री हाइपरटेंशन है, या कोई भी हेल्दी इंडिविजुअल, उसके लिए रिकमेंडेशन यही है कि उसको डेली 30 मिनट के लिए अपने आप के लिए वक्त निकालना चाहिए। जो दूसरी बात, अगर आप बीपी के मरीज़ हैं और आप बीपी की दवाई ले रहे हैं, तो बहुत सारे मरीज़, मैं जब उनसे मिलता हूँ, जो हमें बताते हैं वो ये कि मैं बीपी की गोली ले रहा था, अब मैंने वो गोली छोड़ दी है। तो एक बात आपने याद रखनी है, या तो इंसान बीपी का मरीज़ होता है या नहीं होता। ये दरमियान वाली कोई बात नहीं होती। अगर तो आप बीपी के मरीज़ हैं, आप अगर गोली के साथ आपका बीपी कंट्रोल हुआ है, यूँ ही आप गोली छोड़ेंगे तो आपका ब्लड प्रेशर दोबारा से ऊपर जाना शुरू हो जाएगा। इसलिए बीपी के मरीज़ के लिए ये ज़रूरी है कि वो अपनी बीपी की गोली बाकायदगी से रोज़ाना सुबह नाश्ते के बाद, या जैसे डॉक्टर ने उसको एडवाइस की है, वो लेता रहे। अच्छा, यहाँ पे एक और मैं पॉइंट मेंशन करना चाहूँगा कि आप सब लोगों को, हमारे पाकिस्तान का, हमारी सोसाइटी का, जहाँ से मैं बिलोंग करता हूँ, क्योंकि पर्सनली मैं हर एक फैमिली को जानता हूँ, कि बहुत सारे ऐसे पेशेंट होते हैं कि जब मैं उनसे पूछता हूँ कि आपने बीपी की गोली ली है या आप बीपी की गोली ले रहे हैं, तो मरीज़ का ये जवाब होता है कि मैं एक दिन छोड़कर एक दिन गोली लेता हूँ। अब मुझे इनिशियली ये बात समझ नहीं आई, लेकिन बाद ये पता चला कि मरीज़ अफोर्ड नहीं कर पाता, इस वजह से वो क्या करता है कि एक दिन गोली लेता है और एक दिन छोड़ देता है। हालांकि ये उसकी सेहत के लिए भी ख़राब चीज़ है, लेकिन जिन जो लोग वेल प्रिविलेज हैं, ये हमारा काम बनता है कि हम अपने इर्द गिर्द, अपनी सोसाइटी के अंदर ऐसे लोग देखें जिनको हमारी ज़रूरत है, हम
کی ہیلپ آؤٹ کر لیں. ایک بندے کا اگر ہم یعنی منتھلی کتنے 1000 سے 1500 کی جو میڈیسن ہے ہم لوگ اگر پرووائڈ کرنا شروع کر دیں تو آئی تھنک اٹس اے گڈ اسٹیپ ہوگا. تو یہ میرے خیال میں جو لوگ میڈیسن نہیں لیتے اور جو غلطی کرتے ہیں اس میں مطلب یہ جو ایک فیکٹر ہے نا یہ مجھے لگتا ہے, اور مجھے اس پہ افسوس بھی ہوتا ہے کہ ہم لوگوں کو چلیں لوگ کرتے بھی ہیں کنٹریبیوٹ, لیکن شاید اس طرح سے ہم لوگ کنٹریبیوٹ نہیں کر پاتے. تیسری جو بی پی کا جو مریض غلطی کرتا ہے وہ یہ ہے کہ وہ بلڈ پریشر کی گولی لینے کے ساتھ ساتھ اگر اس کو سگریٹ نوشی کی عادت ہے تو وہ اپنی عادت کو اسی طرح سے برقرار رکھے ہوئے ہے. تو اگر ایک مریض بلڈ پریشر کا مریض ہو ساتھ میں وہ سگریٹ پیتا ہے تو اس کو ہارٹ اٹیک ہونے کے چانسز زیادہ ہیں, اس کو فالج ہونے کے چانسز زیادہ ہیں, اس کی آنکھوں کی روشنی خراب ہونے کے چانسز زیادہ ہیں. تو جس دن بھی آپ یہ ڈیسائیڈ کر لیتے ہیں کہ آپ نے سگریٹ نہیں پینے, اس دن آپ کی لائف کی کوالٹی بہتر ہونا شروع ہو جائے گی. اور جب آپ سگریٹ پیتے ہیں تو سگریٹ جا کے خون کی نالیوں کو تنگ کرتا ہے, خون کی نالیوں کی سوزش کرتا ہے, اور اس کی وجہ سے دوبارہ سے بلڈ پریشر بڑھنا شروع ہو جاتا ہے. تو اس لیے تیسرا جو کام آپ نے کرنا ہے وہ سگریٹ نوشی کو کمپلیٹلی چھوڑنا ہے. اب چھوڑنا کیسے ہے کہ جب آپ سگریٹ کی آپ کو طلب ہو, آپ کو دل کر رہا ہو سگریٹ کا, تو اس کے لیے نیکوٹین پیچز ہیں جو سگریٹ کی ہی جیسی نیکوٹین آپ کے برین کو دیں گے, اور آپ کو جو نشے کی عادت ہے وہ آہستہ آہستہ کم ہونا شروع ہو جائے گی. دوسرا, اپنے اوپر پابندی لگانا شروع کریں. اگر آپ کو یہ لگتا ہے کہ میں سگریٹ نہیں چھوڑ سکتا تو آپ اپنے اوپر کوئی پابندی لگائیں, فزیکل پابندی لگائیں کہ اگر میں سگریٹ پیوں گا تو میں 1 گھنٹہ واک کروں گا, یا میں اتنی تعداد کے اندر نوافل ادا کروں گا. تو آپ نے یہ کام کرنا ہے. تو ہم نے بات کر لی, سب سے پہلی بات ہم نے کی فزیکل ایکٹیویٹی کی بات کی. دوسرا, اگر آپ بی پی کے مریض ہیں اور میڈیسن لے رہے ہیں تو آپ نے میڈیسن نہیں چھوڑنی, ساری زندگی آپ نے بی پی کی میڈیسن لے کے چلنا ہے. تیسرا, اگر آپ سگریٹ پی رہے ہیں تو سگریٹ آپ نے چھوڑنا ہے. چوتھا, آپ نے ڈائٹ کو مینٹین کرنا ہے. اب ڈائٹ کے اندر بھی وہی جو فائنینشیل سٹیٹس ہے وہ بھی بڑا میٹر کرتا ہے, لیکن جو چیزیں ہم کنٹرول کر سکتے ہیں ان میں سے ایک چیز یہ ہے کہ ہم بلڈ پریشر کے لیے یا اگر ہم بلڈ پریشر کے مریض ہوں تو ہمیں جو ایکسٹرا نمک ہے وہ نہیں لینا, ایکسٹرا جو فرائیڈ چیزیں ہیں وہ نہیں کھانی, جیسے اچار ہو گیا وہ نہیں لینا. یہ ساری کی ساری چیزیں ہمارا بلڈ پریشر کو بڑھانے کا سبب بنتی ہیں. اور اس کے بعد چوتھی چیز کیا کرنی ہے کہ جو بھی لوگ جو 35 سال سے 40 سال سے اوپر ہیں ان لوگوں کو مانیٹرنگ کرنی ہے. اور مانیٹرنگ کیا ہے کہ آپ اپنا بلڈ پریشر چیک کروائیں, کیونکہ اس میں مجھے پتہ ہے پاکستان کے اندر بلڈ پریشر چیک کروانے کی کوئی بہت زیادہ فیس نہیں ہے, کوئی 30-50 آپ دے کر, یا ویسے ہی بعض دفعہ جو ہمارے پیرامیڈیکل سٹافز ہوتے ہیں وہ اتنے اچھے ہوتے ہیں کہ وہ فری آف کاسٹ بلڈ پریشر چیک کروا دیتے ہیں. تو ہر گلی کے اندر, ہر محلے کے اندر, ہر گاؤں کے اندر کوئی نہ کوئی پیرامیڈک سٹاف ہوگا, ان کے پاس جا کر ریسٹ کر کے آپ بلڈ پریشر چیک کروائیں اور اس بلڈ پریشر کا ریکارڈ اپنے پاس رکھیں. اور مسلسل چیک کروائیں گے آپ, ویک میں کم از کم آپ 2 دفعہ چیک کروائیں گے. ایک ناشتے سے پہلے آپ چیک کروائیں گے ریسٹ کرنے کے بعد, اور ایک شام کے کھانا کھانے کے بعد آپ چیک کروائیں گے. کیونکہ ہم نے یہ کہا تھا کہ بی پی کو ٹریٹ کرنے سے پہلے ہی سب سے اہم بات یہ ہے کہ ہم پریونشن کریں. اگر ہم اپنی لائف سٹائل کو, اپنے طرز زندگی کو بہتر بنائیں گے تو نہ تو میڈیسن کا بوجھ ہمارے اوپر آئے گا, نہ جو بی پی جس کو ہم نے خاموش قاتل کہا تھا, جس کے نتیجے میں لوگوں کے گردے خراب ہوتے ہیں, لوگوں کو ہارٹ اٹیک ہوتا ہے, فالج ہوتا ہے. اور میں اپنے گاؤں کے اندر بہت سارے ایسے پیشنٹ دیکھے جو ان کنٹرول بلڈ پریشر کی وجہ سے, جتنے میری کیپیسٹی کے اندر تھا ہم نے ان کو کونسلنگ کی, میڈیسن کے لیے ایڈوائس کیا, لیکن اس کے باوجود اتنا ان کنٹرول بلڈ پریشر تھا کہ مریض لینڈ کیے, کوئی فالج ہوا, پھر 1 دفعہ فالج, پھر 2 دفعہ فالج, پھر 3 دفعہ فالج. تو الٹیمیٹلی یہ چیزیں مورٹیلٹی ریٹ کو بڑھاتی ہیں. تو انشاءاللہ جو میری کیپیسٹی کے اندر جو چیزیں تھیں میں نے ان کو ایکسپلین کرنے کی کوشش کی. اور آپ لوگوں سے بھی یہ گزارش ہے کہ یہ جو اویئرنیس میسج ہے اپنی فیملی کے اندر, اپنے پیرنٹس کے ساتھ, اپنے جو بڑے ہیں یا جو ایجوکیٹڈ لوگ ہیں جو سوشل میڈیا یوز کرتے ہیں, یہ ہم سب کی ذمہ داری ہے کہ ہم ایک ہیلدی لائف سٹائل کو پروموٹ کریں. تھینک یو ویری مچ, جزاک اللہ خیر.